अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबा मोहम्मद आम लोग ख़ास बातों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पिछली दफ़ा मैंने आपके साथ मिस शाज़िया के इंटरव्यू का पहला हिस्सा शाया किया था, तो आएँ इंटरव्यू का दूसरा हिस्सा सुनते हैं। तो मिस शाज़िया, आपकी जो ज़िंदगी है अगर हम उसका खुलासा देखें तो एक मेहनत कश खातून की ज़िंदगी है। इतनी आपने मेहनत की, छोटी उम्र से मेहनत कर रही है, उस मेहनत ने आपकी सेहत के ऊपर आप क्या असर डाला? अभी तो मैं फिलहाल बहुत खुश हूँ। मैं कहती हूँ कि मेरे बच्चे कामयाब हो गए हैं। बाकी दुख तकलीफ तो अल्लाह ताला के हाथ में, वो तो बंदा पैसे वाला भी नहीं हो सकता ठीक। अगर बाज़ दफ़ा ऐसी तकलीफ आ जाती है वो पैसे से भी ठीक सही होती है, तो बाज़ दफ़ा बंदा ठीक होने पे है तो अल्लाह पाक खुद मेहरबानी करे तो ठीक नहीं हो जाए। लेकिन ये कि ख़वातीन के बारे में तो हम सबको ही पता है कि पहले वो अपनी जॉब पे काम करती है, फिर जब घर आती है तो वहाँ पे भी काम तो नहीं खत्म होता। मामिया का काम, बच्चों का काम, सास का काम, वालिदैन का काम, तो एक होता है ना जिसे कहते हैं रेस्ट करने का मौका मिला। आपको जिंदगी में कभी कोई आराम भी मिला? नहीं, मेरा आराम ऐसे है कि मैं अगर कोई आराम करना चाहूँ तो मेरा दिमाग नहीं सोता। मैं कहती हूँ कि मेरा वो फलां काम पड़ा है, पहले मैं वो कर लूँ तो उसके बाद मैं देखूंगी। क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसी मेहनत की है, क्योंकि मैं रात को आती थी, मैंने रात को कपड़े धोने अपने घर के और रात को खाना बनाना। कभी कभी ऐसा भी होता था कि मेरे बच्चे सो जाते थे मेरे आने से पहले, और मेरा खामन जो है ना वो उसने चावल उबाल के बच्चों को दूध के साथ खिला देंगे। इस तरह की भी, क्योंकि रात को मैंने दावतों के लोगों के घरों में काम किया और उसके बावजूद अपने बच्चों के यूनिफॉर्म तैयार करने, रात को धोने, सुबह जल्दी उठ के इस्त्री करके बच्चों को तैयार कर, हमेशा मेरे बच्चों को नाम मिलता था, हमेशा साफ कपड़ों का, और उनकी छुट्टी नहीं होती थी उस चीज़ का। और फिर माशाल्लाह फर्स्ट सेकंड पोजीशन लेके आते थे बच्चे, तो मैं 3-3 इनाम स्कूलों से लेके आती थी। तो अच्छा मिस शाज़िया, हमें ये बताएं कि आपने इतने घरों में मुलाजमत की और जाहिर है आप एक घरेलू मुलाजमत कर रही थी, तो आपका ज्यादा जो राब्ता रहा होगा घरेलू खवातीन के साथ रहा होगा। जैसे मैं हूँ बिलफर्ज, तो हमारे अपने भी बच्चे होते हैं और हमें खुद भी एहसास होता है कि हम अपने बच्चों के लिए कितनी मेहनत करते हैं। तो जिन लोगों के लिए आपने काम किया, जिनको आपके जो एम्प्लॉयर्स हैं उनको एहसास था कि आप इतनी मेहनत कर रही हैं, आपके भी बच्चे हैं, तो आपको कोई इस तरह की कोई मराहत मिल जाती थी कि आपकी थोड़ी जिंदगी आसान हो जाए? जी मैम, अक्सर लोग मुझे इस नाम से ज्यादा लोग याद करते हैं कि बहुत मेहनती औरत है, और बहुत इतबार भी करते हैं लोग। और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बहुत ज्यादा मदद भी करते हैं और कुछ नहीं परवाह करते। सब लोग एक जैसे नहीं होते। अल्लाह पाक जो इतना करते हैं, मैं कहती हूँ उनकी अल्लाह पाक दुनिया आखिरत अच्छी करे, अल्लाह उनकी औलाद के लिए आसानियाँ करे, अल्लाह पाक उनकी औलाद को कामयाब करे, उनकी औलाद को अल्लाह पाक कोई दुख ना दे। दिल से दुआ निकलती है जो खुद के लिए, और उसने भी जो करता है दूसरा बंदा, वो भी तो अपने सब खर्चों को रोक के करता है ना किसी के साथ काम। उसके लिए आसानी हो ना आसानी हो, लेकिन अल्लाह की रज़ा के लिए वो सब कुछ करता है। तो अल्लाह पाक उस बंदे को इतना दे कि किसी चीज़ की कमी ना दे। मेरी तो दिल से दुआ निकलती है। मैं जब उठती हूँ तो मैं कहती हूँ अल्लाह पाक जो किसी का भला करता है उसका आप भी करें भला। मिस शाज़िया, ये बताएं कि जो ख़वातीन घरों में काम करती हैं, और हमारे इतने बड़े घर चलते ही ख़वातीन की मेहनत के ऊपर है, किचन के काम, कपड़े धोने के काम, सफाई के काम वगैरह। बिल्कुल, अगर ये खुद करना पड़े ना एक दिन खुद इंसान को काम, तो उसको पता चल जाए कि काम कितना मुश्किल है और कितना आसान है। सही। तो ये बताएं कि एक तासुर सा हो जाता है कि जी जो खवातीन घरों में आती हैं मुलाजमत करने के लिए वो चोरी भी करती हैं, ऐसे जुमले शायद आपके कानों में भी पड़ते होंगे, तो किस तरह की आपने बातें सुनी हुई हैं? बातें जी सुनी तो ऐसे है कि लेकिन हर एक बंदे का ईमान खराब भी नहीं होता, और वो जो एक बंदा चोर होता है ना वो सबका खराब कर जाता है। मतलब बंदे के ज़हन में जो मालिक है उसके लिए फिर सारे चोर हो जाते हैं। करने वाला एक है, तो जो जिसने नहीं भी किया ना बाज़ दफ़ा उसके ऊपर भी ध्यान चला जाता है। जैसे हम अपनी बात ही कर लें, घर में कोई चीज़ गिरती है तो हमें नहीं मिलेगी, तो हम जितने भी लोग आ जा रहे हैं तो बंदा कहता है कि हो सकता है उसने नहीं किया तो उसने किया हो।
اس میں وہ مالک خود بھی پریشان ہو جاتا ہے کہ میں اب کس کا نام لگاؤں. وہ مالک کو اس وقت اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو نہیں ہوتا کہ اس بندے نے کیا ہے، تو وہ اس کے پریشانی تو خود کے لیے بن جاتی ہے. تو مس شازیہ کوئی آپ نے خود اپنے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ ایسا ایکسپیرینس کیا ہو کہ کسی ملازم پہ چوری کا الزام لگ گیا اور بعد میں وہ چیز جو ہے وہ کہیں گھر سے ہی مل گئی ہوئی ہو اور گھر میں ہم نے شور مچا دیا ہو کہ چیزیں چوری ہو گئی ہیں، ایسا بھی کبھی ہوتا ہے؟ وہ ایسے ہوتا ہے کہ بعض دفعہ آپ چیز رکھ کے بھول جاتے ہیں تو آپ کو نہیں پتا چلتا. بعض دفعہ کوئی ایسا بندہ بھی ہوتا ہے کہ جو ایسے کر بھی لیتا ہے تو بعد میں اس کو خیال آتا ہے کہ میں نے غلط کیا ہے تو وہ اپنی چیز کو واپس کر دیتا ہے. وہ بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ کوئی غلط فہمی بھی ہو جاتی ہے انسان. صحیح، ٹھیک ہے جی. چلیں جی مس شازیہ، کوئی ایسا پیغام جو آپ ہمارے ناظرین کو دینا چاہیں کسی بھی قسم کا؟ جی میں اپنی بہنوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جتنی بھی خواتین ہیں وہ ڈرے نہیں کسی بھی طرح. اگر وہ دل ان کا اچھا ہے، صاف ہے، تو وہ خود محنت کریں اور اپنے بچوں پہ محنت کریں کیونکہ اگلی نسل ہماری سدھر جائے، کیونکہ ہماری طرح وہ بھی ایسے نہ رہ جائے. کیونکہ پڑھے لکھے بندے کے ساتھ بہت اچھا ہوتا ہے، مطلب اللہ پاک ان کے نصیب اچھے کرے. نصیب اچھے ہوں گے تو سب کچھ اچھا ہے، لیکن تعلیم بہت اچھی چیز ہے. تو مس شازیہ، تعلیم سے متعلق حکومت کے لیے کوئی پیغام، کیونکہ تعلیم بھی تو مہنگی ہوتی جا رہی ہے، تو کیا ممکن ہے ایک عام انسان کے لیے اپنے بچوں کو تعلیم دینا؟ بہت مشکل ہے. میں یہی کہتی ہوں کہ جو بندہ 25-30 ہزار روپے کماتا ہے وہ کیسے پوری نہیں اس کی پڑتی کسی طریقے. اگر اس کے 2-3 بچے ہیں تو کس طرح کھا سکتا ہے؟ اب میں اپنے گھر کا حساب لگاؤں تو مہینے کے 30,000 روپے تو سبزی کے بن جاتے ہیں. اگر بندہ روز کا آئیڈیا لگائے، کوئی آدھا کلو گھی لینا ہے، کوئی آدھا کلو روز کی چینی لینی ہے، تو سبزی لینی ہے، تو وہ تو 1,000 روپے کا حساب لگائے 30,000 روپے مہینہ بنتا ہے، تو اس سے کیا پوری پڑتی ہے؟ آٹا بھی بندے نے کھانا ہے، چاول بھی کھانے ہیں، دودھ بھی لینا ہے، تو 1,000 روپے بھی نہیں پوری پڑتی. کبھی کبھی ایسا دن آتا ہے کہ اگر آپ کو بیچ میں کچھ 2-4 مہمان آ گئے تو آپ کے 3-4 ہزار روپے لگ جاتے ہیں. تو وہ جو 30,000 روپے کمانے والا ہے، 40,000 روپے کمانے والا ہے، تو اس کی اس مہنگائی میں نہیں پوری پڑتی جتنی مہنگائی ہے. صحیح. تو ایک تو یہ کہ حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرے. جی حکومت کو کرنا چاہیے، کم سے کم حکومت کو کھانے پینے کی چیزیں بہت ساری سستی کرنی چاہیے، کیونکہ اس زمانے میں کوئی بندہ پھل نہیں کھا سکتا. حالانکہ جب زیادہ ہمارے والد تھے اس وقت تو وہ غریبی کی حالت میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ کبھی کوئی پھل لے کے آ جاتے تھے. تو اب جو ہے میں کہتی ہوں کہ غریب بندے کے لیے بہت مشکل ہے، پھل بھی نہیں کوئی کھا سکتا، باقی چیزیں تو بعد کی باتیں ہیں. اور مس شازیہ تھوڑا صحت کے بارے میں بات کریں گی کہ جب کوئی بیمار ہو جائے تو میڈیکل کے کس طرح کے خرچے ہو جاتے ہیں، وہ کیسے پورے ہوتے ہیں؟ وہ کرنے بہت مشکل ہے اس مہنگائی میں. اس مہنگائی میں کوئی اپنی بیماری کا علاج کروا ہی نہیں سکتا. وہ ہاسپٹلوں میں کتنے چکر لگ جاتے ہیں. اب میری بیٹی کی وہ کوئی تکلیف ہوئی تھی ابھی تھوڑے دن پہلے، کوئی پاؤں کا مسئلہ تھا، وہ ہم نے اتنے چکر لگائے جنا ہاسپٹل کے، کبھی انہوں نے وہ ٹیسٹ لکھ کے دیا، کبھی وہ دیا. تو اگر آپ نے ٹیسٹ لکھ دیے ہیں تو پھر اس کو اتنا لمبا نہ کرو، اس کو جلدی پکڑو اور اس کا علاج بھی کرو. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو بھی حکومت والے سن رہے ہیں پلیز وہ مہربانی کریں کہ یہ بیماری کا علاج فری کریں، بیماری کا علاج فری کرے، کیونکہ بندہ ایسے تڑپتا ہی نہ رہے. جو تکلیف آتی ہے، ایک غریب بندہ ہے وہ اپنا پیٹ نہیں پال سکتا، وہ دوائیوں پہ کیسے خرچ کر سکتا ہے؟ دوائیوں کے لیے لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں. ایسے بندے ہیں کہ جن کو یقین جانے، میں خود کہتی ہوں کہ اپنے جو محنت جتنی کی ہے بہت زیادہ محنت نہیں ہے، جتنا بھی ہے 1000 ہے 500، میں کہتی ہوں کہ ایسے بندے کی دوائی آ جائے، کسی ایسے بندے کو دیا جائے کہ چلو 1000 روپیہ بھی نکالا جائے تو چلو کسی کی مدد تو ہوتی ہے نا. اور مس شازیہ گھر کے بارے میں بتائیں کہ ہم سب کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا اپنا گھر ہو. اس طرح کی تنخواہ میں جب اب روٹی پوری نہیں پڑ رہی، صحت پوری نہیں ہو رہی، علاج نہیں ہو رہا، تو اس میں گھر کس طرح بنائے جا سکتے ہیں؟ بہت مشکل ہے، کیونکہ میری ایک زندگی کا حصہ گزر گیا. ابھی ہمیں یہاں آئے ہوئے 40 سال ہو گئے ہیں، تو ابھی تک میرا گھر نہیں مکمل ہوا، ابھی تک گھر نہیں بنا، کیونکہ 2 مرلے ہم نے زمین لی تھی، اس میں ہم نے ایک دفعہ کمرہ بنایا، وہ
कितना अरसा पढ़ा रहा, कुछ 7 साल वो पढ़ा रहा, उसकी छत नहीं डली, फिर उसके बाद छत डाली तो फिर बाकी काम रह गया, तो फिर थोड़ा सा काम करवाया, तो फिर अभी तक वो घर रहने के काबिल नहीं है। तो मतलब एक 40 साल जिंदगी का हिस्सा है ना, कोई गरीब बंदा कैसे बना सकता है? वो बच्चे पढ़ाए, वो पेट पाले, वो घर बनाए, घर तो उसकी सोच है। ठीक है जी मिस शाज़िया, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ अपनी जिंदगी के सारे तजुर्बात शेयर किए हैं, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी आपका। सो नाजरीन, ये था मिस शाज़िया के इंटरव्यू का दूसरा हिस्सा। अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, और जहां भी रहें अपना और दूसरों का ख्याल रखें।